अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम असरफ बानी खान है। कैरियर मैनेजमेंट में जो शुरू में जो चीज़ें हैं वो डिग्री आपकी काउंट होती है कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, डिग्री कौन सी है और उसमें ग्रेड्स क्या हैं। उसके बाद आता है नॉलेज और स्किल, क्या आपकी नॉलेज के क्या लेवल क्या है और आपके अंदर स्किल्स क्या है। आप अपने सुपरवाइजर से और कुलीग से कैसे डील करते हैं अपने ऑफिस में, और जो जिस इदारे में आप काम करते हैं उसमें आपका क्या कंट्रीब्यूशन है। क्वालिटी कंट्रीब्यूशन की बात हो रही है कि क्या क्वालिटी कंट्रीब्यूशन है आपका उस कंपनी में। चीज़ें शुरू होती हैं पैशन से। पैशन को हम जुनून कह सकते हैं। जब जुनून की हद तक आपको किसी चीज़ से लगाव हो तो फिर कामयाबी यकीनी होती है। तो हर काम के लिए जो आपको पसंद हो, आपको जुनून होना चाहिए। कैरियर मोटिवेशन में आपको कौन सी चीज़ ऐसी है जो आपके कैरियर को मोटिवेट करती है, आपको मोटिवेट करती है कोई ख़ास मकसद हासिल करने के लिए। उसमें जो पहली चीज़ है वो रेज़िलियंस है। और रेज़िलियंस हम कहते हैं कि किसी भी मुश्किल हालात में किस तरीके से आप उसको डील करते हैं, कितना आप उसमें टफ रह सकते हैं, कितनी ज़्यादा एडेप्टेबल है और कितनी ज़्यादा आप उसमें एडेप्ट कर सकते हैं चेंजेस में, कितनी ज़्यादा आपकी कमिटमेंट है उस काम को करने के लिए या उस कंपनी के लिए, आपके कितने ज़्यादा आपकी कमिटमेंट है, ये रेज़िलियंस कहलाता है। और जब हम बात करेंगे इनसाइट की, तो इनसाइट में इंटरेस्ट लेवल क्या है, स्किल्स क्या है, स्ट्रेंथ्स क्या है, वीकनेसेस क्या है, ये सारी चीज़ें आपकी इनसाइट में आएगी। इसलिए कि इन्हीं चीज़ों के बुनियाद के ऊपर आप अपने कैरियर में कामयाब हो सकते हैं। उसके बाद फिर जो आइडेंटिटी है, वो आइडेंटिटी डिफाइन करती है आपको कि आपके वैल्यूज़ क्या हैं। वैल्यूज़ अकॉर्डिंग टू योर वर्क। जैसे कि आपकी वैल्यू जो भी चीज़ होगी, उसी हिसाब से आप अपने कैरियर में आगे बढ़ेंगे। अब आप अपना SWOT एनालिसिस कर लीजिए। SWOT एनालिसिस क्या है? स्ट्रेंथ्स, वीकनेसेस, अपॉर्चुनिटीज एंड थ्रेट। ये SWOT एनालिसिस कहलाता है। और इसमें आप देखते हैं कि आपके अंदर क्या स्ट्रेंथ्स है, क्या वीकनेसेस हैं, और किस उन स्ट्रेंथ और वीकनेसेस को लेकर के आप कौन कौन सी अपॉर्चुनिटीज को इनकैश कर सकते हैं, और कौन कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो आपके लिए थ्रेट साबित हो सकती हैं। अगर आप कैरियर अपने आप पूरा मैनेज नहीं कर सकते प्रॉपरली, तो फ्रस्ट्रेशन आती है इंसान की ज़िंदगी में, और वो अपने आप को बहुत कमी महसूस करता है और डिमोटिवेटेड महसूस करता है। कैरियर की जो कामयाबी है वो डिपेंड करती है कि आप कितना हार्ड वर्क कर सकते हैं और कितनी प्लानिंग अच्छी कर सकते हैं। लिहाजा अपने आप को आप डेवलप करें कैरियर एडवांसमेंट के लिए। अपनी नेटवर्किंग बनाएं, आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से, जो काम के लोग हैं उनसे आपका राब्ता होना चाहिए कैरियर डेवलप करने के लिए और एडवांसमेंट करने के लिए। और ह्यूमन रिलेशन जो है वो आपका स्ट्रॉन्ग एरिया होना चाहिए। एक्सक्यूसाइटिस फेलियर डिजीज हमने पहले भी इसका जिक्र किया है। हेल्थ एक्सक्यूसाइटिस है, इंटेलिजेंस एक्सक्यूसाइटिस है, एज एक्सक्यूसाइटिस है, लग एक्सक्यूसाइटिस है, और अब जो एक नया एक्सक्यूसाइटिस आया है वो विक्टिमाइटाइटिस एक्सक्यूसाइटिस। मतलब एक्सक्यूज, एक्चुअल एक्सक्यूसाइटिस क्या है कि ये एक्सक्यूज बनाने का है, बहाने बनाने का है। एक जो है वो बीमारी है कि आज के दौर में हम देखते हैं कि लोग तरह तरह के बहाने बनाते हैं। कभी किसी की तबीयत खराब हो जाती है, कभी कोई कहता है कि मेरा जहन काम नहीं कर रहा, या मैं उतना इंटेलिजेंट नहीं हूँ कि मैं ये काम कर सकूँ, मेरी अभी उम्र कम है, या मेरी अभी उम्र बहुत ज़्यादा हो गई है, या मेरी किस्मत अच्छी नहीं है, इसी वजह से मैं कामयाब नहीं हो सका, वगैरह वगैरह। तो ऐसी कोई बात नहीं है। मेरे नज़रिए के मुताबिक ये सब फजूल बातें हैं, और मैं इसको इनमें से किसी एक की भी कोई अहमियत नहीं देता हूँ। आपके करियर के प्लानिंग के लिए आपकी तालीम आपकी ज़रूरत है। तालीम और स्किल, डिग्री और स्किल, ये दो चीज़ें जो हैं वो बुनियादी हैसियत रखती हैं। उसके बाद फिर आपकी सलाहियत है, काम करने की सलाहियत है, आपका विजन है, आपका हार्ड वर्क है, और ये तमाम चीज़ें मिल कर के आपको गोल से करीब कर देती हैं।
آپ اپنا سیلف ایسیس کیجئے، اپنے آپ کو ایسیس کیجئے، کس ڈائریکشن میں پریفرنسز میں آپ جانا چاہتے ہیں وہ ایکسپلور کیجئے. جیسا کہ مثال کے طور پر اگر ہم نے بتایا ہے آپ کو کہ ایک شخص بی ایس کرتا ہے اور فائنینس میں کرتا ہے مثال کے طور پر، تو وہ کیا کچھ کر سکتا ہے. وہ بینک میں جاب کر سکتا ہے، وہ پرائیویٹ کمپنی میں جاب کر سکتا ہے، وہ گورنمنٹ میں جاب کر سکتا ہے، وہ ٹیچنگ میں جا سکتا ہے، وہ اپنا بزنس بھی کر سکتا ہے. لہٰذا اس کو یہ آپ کو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ اس کو کرنا کیا ہے، اور جو بھی وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے اسی حساب سے پھر اس کو کیریئر کو اپنے آپ کو ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے. تو آبجیکٹو سیٹ کرنا ہے کہ 5 سال میں کہاں جانا ہے، 10 سال میں کہاں جانا ہے، 20 سال میں کہاں جانا ہے، اینڈ سو آن. ایک انسان جو ہے وہ ایک انسان کا جو پروفیشنل کیریئر وہ کم و بیش 40 سے 45 سال کا ہوتا ہے. تو وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ 40 سال تک اپنے آپ کو کس طریقے سے ڈیولپ کرتا ہے اور مینیج کرتا ہے، اسی حساب سے وہ آگے بڑھتا ہے. اور تمام چیزیں جو ہیں وہ اسی وقت موو کریں گی جب کہ آپ خود موو کریں گے اور خود اس میں دلچسپی لیں گے. اپنے آپ کو اسٹرانگ بنائیے، ول پاور اسٹرانگ کیجیے، کمٹمنٹ ہونی چاہیے آپ کے اندر، اور ایموشن کو انڈرسٹینڈ کریں. آپ اپنے ایموشن کو انڈرسٹینڈ کریں، سیلف کنٹرول کریں، آپ سیلف ڈسپلین ہونا چاہیے، مینٹلی طور پر آپ کو بہت اسٹرانگ ہونا چاہیے، کمٹمنٹ ہونی چاہیے آپ کے اندر. اور آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آپ کے جو ایموشنس ہیں، آپ کے جو جذبات ہیں، وہ کیا چاہتے ہیں. مطلب جذبات اگر یہ چاہتے ہیں کہ صاحب نوکری نہیں کرنا ہے، کسی کی غلامی نہیں کرنی ہے، تو آپ مت کریں. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کو جو ہے وہ فیلڈ میں کام کرنا ہے اور سیلز کی جاب اچھی لگتی ہے، وہ کام کریں. آپ یہ آپ کو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ کے جو جذبات ہیں وہ کیا کہتے ہیں اور کیا چاہتے ہیں، اسی حساب سے آپ اپنے کیریئر کا ڈائریکشن چوز کریں گے. ایڈورسٹی کی بھی بات ہم نے پہلے کی ہے. آپ کو جو اسٹرانگ لوگ ہوتے ہیں وہ ایڈورسٹی کو مینیج کرتے ہیں ہیڈ آن، یعنی اس سے وہ گھبراتے نہیں ہیں، اس سے وہ پریشان نہیں ہوتے، اس کو ڈیل کرتے ہیں. اور ایموشنلی وہ اپنے آپ کو بہت انکساری سے یا ہیوملٹی کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں اور بہت زیادہ مغرور نہیں ہوتے ہیں. تو اگر آپ کو کامیاب ہونا ہے تو مغرور آپ کو نہیں ہونا ہے. اپنی لمیٹیشن کو سمجھیے. آپ لمیٹیشن کو سمجھتے ہوئے جو بھی قدم آپ اٹھاتے ہیں وہ آپ کی لمیٹیشن کو سمجھتے ہوئے اٹھائیے گا. اور اولڈ ویز جو ہے وہ کام نہیں کریں گے. اگر دور بدل گیا ہے، زمانہ بدل گیا ہے، تو پرانے طریقے سے جو پہلے کام ہوتا تھا اس طریقے سے اب کام نہیں ہوگا، اور اب نئے طریقے سے آپ کو کام کرنا ہوگا، اور وہ نئے طریقے آپ کو سیکھنے ہوں گے. اپنا نیکسٹ موو جو ہے وہ آپ ڈیسائیڈ کریں کہ کیا ہونا چاہیے. اس کے لیے آپ کو لرننگ کی ضرورت ہے. اگر آپ لرن کریں گے تو پھر آپ کو معلوم ہوگا کہ آپ کا نیکسٹ موو کیا ہونا چاہیے. مثال کے طور پر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کووڈ کے 19 کے بعد سے یہ ایک سلسلہ شروع ہوا ہے کہ جو ریموٹ ورکنگ ہے وہ بڑھ رہی ہے اور یہ بڑھتی چلی جائے گی. اور اس کے اوپر اب قوانین بھی آ رہے ہیں مختلف یورپ میں اور امریکہ میں. یہ ڈیسائیڈ ہو رہا ہے کہ ریموٹ ورکنگ کو پروموٹ کیا جائے اور اس کے لیے کچھ قوانین بنائے جائیں تاکہ ریموٹ ورکنگ سے لوگوں کو کام لیا جا سکے. اس سے دو فائدے ہیں. ایک تو کمپنی کو فائدہ ہے، اس کے بھی کچھ بچت ہوگی اس کو، اور جو انڈیویجول ہے وہ بھی آزاد ہوگا، اس کو بھی بچت ہوگی. تو یہ بہت فیزیبل طریقہ ہے جو کووڈ 19 کے بعد سے شروع ہوا ہے، اور یہ چیزیں بڑھیں گی. تو آپ کو اس کے لیے تیار ہونا چاہیے. آپ کو آپ کے کوالیفیکیشن اور ایکسپیرینس کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ کہا جا سکتا ہے کہ آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو اس بات کو آپ ذہن میں رکھیے کہ آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. آپ کسی کمپنی کے مینیجنگ ڈائریکٹر بن سکتے ہیں، آپ ایک بہت بڑا کاروبار شروع کر سکتے ہیں، اور آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو لہٰذا یہ کام آپ کے لیے ممکن ہے. کامیابی حاصل کریں اور ٹاپ پہ آپ ریچ ایٹ دا ٹاپ اینڈ انجوائے یور سکسیس. تھینک یو.